औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ करता हूँ मेरे मुसलमान बहन भाई दुनिया के किसी भी कोने में हो, खैर व अफ़ियत से हो। दुआ के लिए जब भी हाथ उठाएं मुझे अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। कभी कभी इंसान पर ऐसा वक्त आ जाता है कि इंसान इस हद तक चला जाता है कि वो अगले इंसान को मारने की कोशिश कर देता है। इस्लाम में सबसे बेहतरीन चीज़ जो अल्लाह को पसंद है वो ये है कि आप माफ़ करना सीखें, जितना हो सके माफ़ करें। लेकिन कुछ शैतान, कुछ इंसान ऐसे होते हैं जो माफ़ी के काबिल नहीं होते और इंसान का बस नहीं चलता। जिस मुल्क में हम रहते हैं, बल्कि दुनिया के सारे मुल्कों में ऐसा है कि कुछ लोग इस हद तक ताकतवर होते हैं कि कोई कानून उनको पूछ नहीं सकता। पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, मैंने इवन अमेरिका में भी एक दो लोग ऐसे हैं जो पता भी है, प्रूफ भी है कि ये बंदा उनके साथ ज़्यादती कर रहा है, उनकी इज़्ज़त के साथ खेल रहा है, ब्लैकमेलिंग कर रहा है हर तरीके से, लेकिन कुछ नहीं होता। बहरहाल कहने का मकसद ये, अगर आप हक़ पर हैं, नाजायज़ ये अमल नहीं करेंगे। अगर आप हक़ पर हैं तो कर सकते हैं, अगर आप माफ़ नहीं कर सकते। ये अमल एक तरफ दुश्मन को मारने के लिए भी है, एक तरफ उसको अपनी मोहब्बत में, यानी कि इस तरह करने के कि वो आपसे मोहब्बत से पेश आए, नरम लहजे में पेश आए, वो जो दुश्मनी थी उसको ख़त्म कर दे, उसके लिए भी किया जा सकता है। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि ये अमल ऐसा नहीं है कि आपने नक्श बनाना है, ये अमल पूरा सीखने वाला है। तो सीख कर आप कर सकते हैं, ऐसे नहीं कर सकते, क्योंकि इसमें गलती की गुंजाइश नहीं होती। अमल आसान है लेकिन पूरा सीखना पड़ेगा। सबसे पहले ये 7 नंबर लिखा हुआ है कि आपने कोई काम होता है तो करवाना होता है तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज छोड़ा करें तफसील से। 1-2 दिन से रिप्लाई नहीं मिल रहा था व्हाट्सएप पर, कुछ तबीयत ठीक नहीं थी, कुछ आउट ऑफ सिटी था, किसी काम के लिए गया हुआ, तो इसलिए नई वीडियो भी लेट बन रही है। तो बस व्हाट्सअप किया करें। वो चैनल अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब कर लें, नहीं सब्सक्राइब करना तो आपकी मर्ज़ी है। बस इतना कहूँगा कि जादू वालों के पास नहीं जाना। मैं बस सबसे पहले यही कहता हूँ सबको, क्योंकि जादू करने वाला और करवाने वाला दोनों दोज़ख में जाएंगे। आप अगर जादू वाले के पास जाते तो ईमान से खारिज हो जाते हैं। ज़रा इससे बचा करें। अमल यह है कि आपने जुमेरात को ये अमल करना है, जुमेरात को ये अमल करना है। सबसे पहले आपने ये 2 नक्श बनाने हैं जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं। जिस तरह मैंने बनाए हैं इसी तरह बनाने हैं, इसकी कोई चाल नहीं है, बस ऊपर से शुरू कर लें। पहले जिस तरह मैंने लाइनें बनाई हुई हैं इस तरह इसका खाका बना लें। इसकी चाल सीधी है, यानी कि सबसे पहले ऊपर एक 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 जो स्पेस है वो लाजमी देनी है, स्पेस मिस नहीं करनी। और बनाना ब्लैक कलर के ही सही वाले किसी पेन से है, सादे कागज़ पर। फिर स्पेस डाल के एक एक, फिर स्पेस डाल के 2 1 9, फिर स्पेस डाल के 1 1, इस तरह। यानी कि नीचे भी जो मैंने स्पेस दी हुई है वहाँ पे स्पेस ही डालनी है। और नीचे लिखा हुआ है फ़लाँ बिनते फ़लाँ, फ़लाँ बिन फ़लाँ, यानी कि अगर आप औरत के लिए करेंगे तो फ़लाँ बिनते फ़लाँ आएगा, नाम बिनते माँ का नाम उसकी। अगर मर्द के लिए करेंगे तो नाम बिन माँ का नाम, बंदे के लिए अगर करते हैं तो इसके लिए आएगा। हलाक जो आएगा वो दरमियान में आ जाएगा, क्योंकि मैंने लिखा लंबा गया है तो वो हलाक थोड़ा सा आगे चला गया। जो हलाक लिखेंगे वो दरमियान में आ गया, आगे शू आ जाएगा। ठीक है, हलाक शू, स्पेस डाल के। बस आपने इन चीज़ों का ख्याल रखना है कि स्पेस डालनी है। आपने करना क्या है, 2 नक्श बना लिए तो आपने किसी पुरानी कबर से, कोई भी पुरानी हो, कम से कम 5 से 10 साल पुरानी, वहाँ से मिट्टी लेके आनी। इतनी मिट्टी लेके आनी है कि आप एक पुतला बना सकें। उसके कान भी बनाएंगे, उसका नाक भी, ठीक है, इस तरह, यानी कि पुतला बने, शक्ल जैसी भी बने लेकिन उसके जो अज़ा होंगे वो कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद आपने क्या करना है, जो चीज़ें जैसे कही जाएंगी, जैसे समझाई जाएंगी वैसे ही करनी है। ख़ुद से आपने कोई चीज़ नहीं करनी। फिर आपने किक्कर की, उन पे नोकदार वो लगी होती हैं कीले टाइप, ठीक है, किक्कर के, वो आपने 14 ले लेनी है। और हर किक्कर की जो वो एक कील होगी, आपने 14 अपने सामने रखी, 13 एक साइड पे की, एक सामने रख ली। तो उस पर
آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے ایک بار، اور چاروں کل 4 پڑھ کے دم کرنا ہے ایک کیل پر. وہ سائڈ پہ کر دی، پھر دوسری، پھر تیسری، اسی طرح ہر کیل پہ اس طرح کر دینا ہے آپ نے. پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ دونوں آنکھوں میں دو جو آنکھیں ہوں گی ان کے اندر وہ ایک چبھا دینی ہے. ٹھیک ہے، دونوں شانوں میں اور دونوں کانوں میں اور دونوں پاؤں میں ایک لگا دینی ہے. اس کے بعد ایک سینہ میں لگانی ہے، ایک ناف میں، ٹھیک ہے، اس میں چبھا دینی ہے، ایک منہ میں، ایک پشت میں، ایک پخانہ کی جگہ پہ اور ایک پیشاب کی جگہ پہ لگا کے رکھ دیں. پھر ایک برتن لیں، کوئی بھی مٹی کا لے لیں، کوئی بھی، اس کے اندر اس پتلے کو ڈال لیں. جب خشک ہو جائے، کیل لگاتے وقت ٹوٹنا نہیں چاہیے، تو اس کے اندر لگا کے اس کو کسی چولہے کے نیچے دفن کر دیں، یا ایسی جگہ پہ دفن کر دیں جہاں پہ اسے ہیٹ ملتی رہے اچھی طرح. جب یہ کام کر لیں تو اس کے بعد یہ جو اسما آپ کو نظر آ رہے ہیں، ایک تسبیح کرنی ہے. لو خواجہ معین الدین چشتی کی، لو خواجہ قطب الدین کی، لو خواجہ نظام الدین کی، لو بو علی شاہ قلندر کی، لو خواجہ خضر کی، سر علی کا قہر خدا کا، پڑے ہی اس ظالم کے سر. یہ 100 بار، کوئی بسم اللہ نہیں، کوئی درود شریف نہیں، اس کو پڑھنا ہے. دوبارہ بتا دیتا ہوں. لو خواجہ معین الدین چشتی کی، لو خواجہ قطب الدین کی، لو خواجہ نظام الدین کی، لو بو علی شاہ قلندر کی، لو خواجہ خضر کی، سر علی کا قہر خدا کا، پڑے ہی اس ظالم کے سر. ٹھیک ہے، اس کا 100 بار پڑھ کے آپ نے دم کر دینا ہے یا دعا کر لینی ہے. ایک ہفتہ یہ آپ نے 100 بار ان کو پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، کسی بھی ٹائم پڑھ سکتے ہیں، لیکن 100 بار ایک ہفتہ ان کو پڑھنا ہے. اگر ہفتے میں آپ کا کام ہو جاتا ہے تو ٹھیک، اگر آپ جب تک یہ ختم نہیں ہوتا بندہ جس کے لیے کر رہے ہیں یا بندی، تب تک آپ پڑھ سکتے ہیں اور پڑھنا چاہیے. اگر فرض کیا وہ بیمار پڑ جاتا ہے یا کچھ ایسا ہو جاتا ہے، آپ کو اس پہ رحم آ جاتا ہے، آپ کہتے ہیں کہ نہیں، اس کو مارنا نہیں ہے، بس اس کو یہیں پہ اتنا ہی زیادہ ظلم نہیں کرنا، اس حد تک ٹھیک ہے کہ اسے بیمار پڑ گیا ہے اور اس کے ساتھ تکلیفیں شروع ہو گئی ہیں، پریشانیاں شروع ہو گئی ہیں، آپ اسے معاف کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ نے اسی نقش کو ایک اور لکھنا ہے. ایک چراغ بنانا ہے، چراغ کے اس کے اوپر، یعنی کہ چراغ جلا دینا ہے اس نقش کا. جیسے چراغ جلاتے ہیں، اس نقش کو روئی میں لپیٹ کے تیل کوئی بھی ڈالیں تو اس کو جلا دینا ہے. اور یہی اسما جو آپ کو پہلے بتائے ہیں ان کو بس پڑھتے رہنا ہے 100 بار، ایک تسبیح کمپلیٹ. جب بیٹھنا ہے تو 100 بار پڑھنا ہے، پڑھ کر آپ نے دعا کرنا ہے. پھر آپ محبت کی نیت سے کر دیں. اگر آپ کو لگتا ہے وہ بیمار ہو گیا ہے، آپ اس کی بیماری ختم کرنا چاہتے ہیں، تو اس پتلے کو جو دبایا تھا آپ نے، کوشش کریں چولہے کے نیچے ہو، کیونکہ چولہا جب بھی جلائیں گے تو ہیٹ بنتی رہتی ہے. تو جب چولہے کے نیچے سے اس پتلے کو نکالیں اور کسی پانی میں ڈال دیں تاکہ وہ ٹھنڈا ہو جائے، تاکہ اس کی بیماری ختم ہو جائے. تو آپ یہ دونوں طریقے سے کر سکتے ہیں، ہلاکت کے لیے بھی یا دشمن کو اپنی محبت میں، یا اس کو کہ نرم ہو جائے میرے ساتھ. بہت ہی مجرب نقش ہے، بس آپ کا حق پر ہونا ضروری ہے، ناجائز مت کیجیے گا. میں بار بار کہتا ہوں کہ معاف کر دینا بہتر ہے، لیکن کچھ ظالم ایسے ہوتے ہیں جو معافی کے قابل نہیں ہوتے. تو خدا کے واسطہ ہے، جائز مقصد کے لیے کیجیے گا، ناجائز مت کیجیے گا کسی کے لیے. ایسا نہ کوئی اس کا ریئیکشن الٹ ہو اور آپ کے لیے نقصان ہو. ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے لائک کر کے شیئر کر دیجیے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.